अस्सलामु अलैकुम। मर्दों के जहन में ख़वातीन के मुतालिक बहुत से सवालात होते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि ख़वातीन के जहन में मर्दों के बारे में कौन से सवालात होते हैं जो वो जानना चाहती हैं? और क्या आप जानते हैं कि अक्सर पुलिस वालों के हाथ में ये डंडा क्यों होता है? और वो 6 काम कौन से हैं जो आप चीन में हरगिज नहीं कर सकते? और मिट्टी के बर्तन में पानी पीने से सेहत पर क्या फर्क पड़ता है? ऐसे ही अकल को दंग कर देने वाले अमेजिंग और इनक्रेडिबल फैक्ट्स को जानने के लिए इस वीडियो को आखिर तक देखें। आगे बढ़ने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो चलते हैं आज के अमेजिंग सफर पर। फैक्ट नंबर 1। फिल्मों में तो पुलिस वाले अक्सर ही हाथ में डंडा थामे नजर आते हैं, लेकिन ड्यूटी देते हुए भी अक्सर पुलिस वाले गन और पिस्तौल की बजाय डंडा पकड़े होते हैं। आमतौर पर लकड़ी से तैयार शुदा इस स्टिक को बीटन, ट्रंचून या नाइट स्टिक कहा जाता है। मुख्तलिफ मुल्कों में इस डंडे को बनाने के लिए अलग अलग मटेरियल इस्तेमाल होता है और इसकी तारीख काफ़ी पुरानी है। स्टिक का मकसद लोगों की इस्लाह करना, रास्ता बताना, दिफा करना और सजा देना है। पुलिस को बिला इजाज़त अवामी तफरीही मुकामात पर डंडे के साथ जाना मना होता है, क्योंकि उससे अवाम खौफजदा होती है। पुलिस के अलावा आर्मी और कानून नाफिज करने वाले दीगर इदारे भी डंडा साथ रखते हैं। ट्रैफिक पुलिस के हाथ में सुर्ख रंग का डंडा होता है ताकि दूर से उसे देखना मुमकिन हो और पुलिस एहलकार को फासले से भी रहनुमाई करने में आसानी हो। उनमें अक्सर लाइट भी होती है ताकि रात के वक्त स्टिक नुमायां हो सके। फैक्ट नंबर 2। जिंगचो बुलाबा तिब की दुनिया के मशहूर तरीन दरख्तों में से है। माहिरीन का ख्याल है ये पौधा पहले सिर्फ चीन में पाया जाता था, लेकिन बाद में कोरिया और जापान में भी इसे लगाया जाने लगा। मुख्तलिफ बीमारियों के इलाज के कदीम नुस्खों में इसका काफ़ी इस्तेमाल नजर आता है और आजकल भी कुदरती दवाइयों में इसे बाकसरत इस्तेमाल किया जाता है। इस दरख्त का कद अमूमन 20 से 25 मीटर होता है, लेकिन चंद दरख्त 50 मीटर तक भी जा पहुँचते हैं। बताया जाता है कि ये इंतहाई नामुनासिब माहौल में भी अफजाइश जारी रखता है। इन पर बनाई जाने वाली डॉक्यूमेंट्री में निहायत हैरत अंगेज इंकशाफ ये किया गया कि जब दूसरी जंग अजीम में अमेरिका ने जापानी शहर हिरोशिमा पर बम गिराया तो धमाके की जगह से करीबन 1 किलोमीटर के फासले पर जिंगचो बुलाबा के 6 दरख्त लगे हुए थे। दिलचस्प बात यह है कि एटमी धमाके के बाद ये 6 दरख्त उन चंद जानदारों में से थे जो जिंदा बच गए थे, जबकि तकरीबन दीगर तमाम पौधे और जानवर मर गए। ताहम ये दरख्त बच गए और आज भी अपनी जगह पर कायम हैं। फैक्ट नंबर 3। मिट्टी के बर्तन सदियों से इंसान के इस्तेमाल में हैं और हमारी दादियाँ नानियाँ भी उन्हें खूब इस्तेमाल करती थीं, लेकिन रफ्ता रफ्ता ये सिलसिला मादूम होता गया और मिट्टी के बर्तनों की बजाय प्लास्टिक और शीशे के बर्तन आ गए। आज हम आपको बताएंगे कि ये मिट्टी के बर्तन आपकी सेहत पर कितना मुस्बत असर डालते हैं। मिट्टी का घड़ा और प्याला केमिकल से पाक होता है। यही वजह है कि निज़ाम हाजमा किसी दिक्कत के बगैर काम करता है और खाना जल्दी हजम होता है। मिट्टी के बर्तनों में पानी पीने से कब्ज की तकलीफ से आराम मिलता है। फ्रिज का पानी गैर फितरी तौर पर ठंडा होता है, जिसकी वजह से गले में खराश पड़ जाती है और गला दर्द करने लगता है। इसके मुकाबले में मिट्टी के घड़े में पानी रखा जाए तो पानी कुदरती तौर पर ठंडा भी रहता है और गले को नुकसान भी नहीं करता। मिट्टी में अल्कलाइन मौजूद होता है, जिसकी वजह से उससे बने बर्तनों में भी उसकी मिकदार पाई जाती है। अल्कलाइन जिस्म का pH बैलेंस बरकरार रखने में मदद करता है। महंगाई के इस दौर में कोई माने या नहीं, लेकिन हम सब जिंदगी गुजारने के ऐसे तरीके ढूंढते हैं जो सेहत बख्श होने के साथ साथ सस्ते भी हों। मिट्टी के बर्तन शीशे के महंगे तरीन बर्तनों के मुकाबले में बहुत सस्ते होते हैं, इसलिए इनके टूट जाने का डर नहीं होता। कम से कम घरों के रोजमर्रा इस्तेमाल के लिए मिट्टी के बर्तन लाना हरगिज बुरा सौदा नहीं। फैक्ट नंबर 4। स्वीडन के एक ताकतवर शख्स ने वॉशिंग मशीन को हवा में 14 फीट 7 इंच तक उछाल कर गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में अपना नाम लिखवा लिया है। ये कारनामा जोहान स्पिंगरोना ने कायम किया, जिन्होंने इटली के एक शो में अपनी कुव्वत का मुजाहिरा करते हुए भारी भरकम वॉशिंग मशीन को इतनी बुलंदी तक फेंक कर लिथुआनिया के ज़ाइडोरोनास सिवाकास का रिकॉर्ड तोड़ा है, जिसे टीवी पर बराह रास्त नशर किया गया था। वाज़ेह रहे कि ज़ाइडोरोनास ने वॉशिंग मशीन को हवा में 13 फीट और 6.6 इंच तक बुलंद किया था। जोहान स्पिंगरोना ने इटली के शहर मिलान में हाल ही में अपने फन का अमली मुजाहिरा किया। उन्होंने पूरी कुव्वत से जब वॉशिंग मशीन को उछाला तो वो हवा में कई कलाबाजियां खाती हुई बुलंदी पर गई और फिर जमीन का रुख करके धड़ाम से फर्श पर गिरी। फैक्ट नंबर 5। रूस में दुनिया का तवील तरीन सोफा मौजूद है, जिसकी लंबाई लगभग 1 किलोमीटर है। अब उसकी तस्दीक गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड से भी हो चुकी है। ये सोफा रूसी शहर सेराटोफ में एक फर्नीचर साज कंपनी नोगो मेबली ने अपनी 50वीं सालगिरह पर तैयार करके अवाम के लिए पेश किया। सुर्ख रंग के इस शानदार सोफे पर एक वक्त में 2500 अफराद आसानी से बैठ सकते हैं। फैक्ट नंबर 6।
برطانیہ میں ہر سال 25 اگست کو پاؤں کے انگوٹھے لڑانے کا مقابلہ ہوتا ہے جسے ٹوڈیم کہا جاتا ہے۔ اس میں شرکت کی فیس قریباً 200 پاکستانی روپے ہے۔ اس مقابلے میں دو افراد ایک دوسرے کے مخالف بیٹھتے ہیں اور انگوٹھے کو گرفت میں لے کر دھکیلنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جس کا انگوٹھا فریم سے ٹکرا جائے یا باہر آ جائے وہ مقابلہ ہار جاتا ہے۔ اس کی رقم کئی فلاحی اداروں کو دی جاتی ہے۔ فیکٹ نمبر 7، جاپانیوں کی اکثریت کا عقیدہ ہے کہ روحیں خواہ انسانوں کی ہوں یا حیوانوں کی انہیں پرسکون کیا جانا ضروری ہے، چاہے اس کے لیے کتنی ہی قیمت کیوں نہ ادا کرنی پڑے۔ جاپان میں 1 کلو گرام جانور کی تمام رسومات پر $860 لاگت آتی ہے۔ کوکولون نامی کمپنی اس کام میں ماہر ہے۔ وہ ایک بڑے جانور یعنی کئی کلو وزنی کتے کی آخری رسومات پر 1 لاکھ سے 1.25 لاکھ روپے وصول کرتی ہے۔ اگر کوئی اپنے پالتو جانور کی تدفین کے ساتھ پھولوں والی قبر یا پھر پیانو اور وائلن پر افسردہ دھونے بجوانا چاہتا ہے تو اس کے لیے اضافی 20 سے 25 ہزار روپے ادا کرنا ہوں گے۔ فیکٹ نمبر 8، مردوں کے ذہن میں خواتین کے متعلق بہت سے سوالات ہوتے ہیں، لیکن دلچسپ بات یہ ہے خواتین کے ذہن میں مردوں کے بارے میں اس سے کہیں زیادہ سوالات ہوتے ہیں، جن میں سے کچھ دلچسپ ترین سوالات کا انکشاف حال ہی میں سوشل میڈیا ویب سائٹ ریڈٹ پر ہوا۔ خواتین کی کثرت نے یہ جاننا چاہا کہ مرد بہت کم یا تقریباً نہ ہونے کے برابر کیوں روتے ہیں۔ ایک خاتون نے لکھا کہ اس نے اپنے خامن کو گزشتہ 12 سال کے دوران 2 یا 3 دفعہ ہی روتے دیکھا۔ اکثر مردوں کا جواب تھا کہ معاشرہ انہیں بچپن سے ہی بتاتا ہے کہ مرد روتے نہیں، لہٰذا ان میں یہ رویہ پختہ ہو جاتا ہے۔ خواتین کی بڑی تعداد نے مردوں سے پوچھا کہ وہ ٹوائلٹ میں بہت زیادہ وقت کیوں لگاتے ہیں۔ اکثر خواتین نے پوچھا کہ مرد ٹوائلٹ جاتے ہیں تو 20 منٹ یا آدھا گھنٹے سے پہلے واپس آنے کا نام کیوں نہیں لیتے۔ کچھ مردوں نے اس کا جواب یہ دیا کہ انہیں دن بھر کی مصیبتوں اور مسائل سے چھٹکارا ٹوائلٹ جا کر ہی ملتا ہے، لہٰذا وہ اپنا وقت سکون سے گزارتے ہیں۔ خواتین کی بہت بڑی تعداد کا کہنا تھا کہ وہ جاننا چاہتی ہیں کہ مردوں کو اپنا خیال رکھنے کی فکر کیوں نہیں ہوتی۔ جب وہ بیمار ہوتے ہیں تو وہ ڈاکٹر کے پاس جانے کے بجائے اس کام کو ٹالتے رہتے ہیں۔ سر درد ہو تو کہتے ہیں کوئی مسئلہ نہیں، کام کے دباؤ کی وجہ سے ایسا ہے۔ نزلہ زکام ہو تو ڈاکٹر کے پاس جانے کی بجائے کہتے ہیں کچھ دیر سو لوں گا تو ٹھیک ہو جاؤں گا۔ اسی طرح اپنے لیے شاپنگ کرنے اور خصوصاً نیا لباس خریدنے پر بھی توجہ نہیں دیتے۔ اس سوال کا مرد کوئی واضح جواب نہیں دے پائے، البتہ مددد کا کہنا تھا کہ بس مردوں کی فطرت ہی ایسی ہوتی ہے۔ فیکٹ نمبر 9، چین ایک ترقی یافتہ ملک ہے۔ جس تیزی کے ساتھ اس ملک نے کچھ دہائیوں میں ترقی کی وہ قابل تعریف اور حیران کن ہے۔ اب جیسا کہ ہر ملک کا اپنا ایک کلچر ہوتا ہے، اسی طرح چائنا کی بھی اپنی ایک ثقافت ہے۔ آج آپ کو چین سے متعلق کچھ ایسی منفرد چیزیں بتائیں جو وہاں نہیں کرنی چاہیے، جس سے آپ کو چائنیز کلچر کو بھی سیکھنے میں مدد ملے گی۔ چین میں کسی بھی سیاسی یا حساس موضوع پر بات نہیں کرنی چاہیے۔ چائنا کے لوگ باہر کے لوگوں سے ایسے موضوعات پر بات کرنے سے گریز کرتے ہیں۔ البتہ چین سے متعلق مثبت پہلو پر بات کی جا سکتی ہے۔ یہاں موت کے بارے میں بھی ہر کسی سے بات نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ وہ ان کے لیے انتہائی سنجیدہ موضوع ہے۔ چائنا میں لوگ کسی کو سفید رنگ کے پیپر میں گفٹ رکھ کر نہیں دیتے، کیونکہ یہ سفید رنگ موت کی نمائندگی کرتا ہے۔ چین میں آپ کسی کو اگر چھتری بطور تحفے میں دینے جا رہے ہیں تو ٹھہر جائیں، کیونکہ وہاں کسی کو چھتری دینے کا مطلب آپ سے رشتہ ختم کر رہے ہیں۔ چین میں کسی اجنبی انسان کو کسی دوسرے سے گلے ملنا، یہاں تک کہ کسی اجنبی سے ہاتھ ملانے پر انہیں حیرت کی نگاہ سے دیکھا جاتا ہے۔ یہ کام اچھا نہیں سمجھا جاتا۔ جب بھی اگر آپ کا چین جانا ہو تو دور سے ویلکم کر سکتے ہیں۔ چین میں پبلک مقام پر غصہ کرنا ٹھیک نہیں سمجھا جاتا، خاص طور پر اگر آپ خود چائنیز نہیں ہیں۔ فیکٹ نمبر 10، امریکہ میں مینسفیلڈ انڈیپینڈنٹ ہائی اسکول انتظامیہ کے مطابق گریجویٹ سینئر کی جماعتوں میں اس وقت 35 جوڑے ایسے ہیں جڑواں ہیں، جن میں ہم شکل جڑواں بہنیں، ہم شکل جڑواں بھائی اور غیر ہم شکل جڑواں بہن بھائیوں پر بھی مشتمل ہیں۔ خیال ہے کہ یہ گینیز بک آف ورلڈ ریکارڈ میں اپنی جگہ بنا سکے گا۔ اسکول میں کل طلبہ و طالبات کی تعداد 2600 سے زائد ہے۔ قدرتی طور پر 250 زچگیوں میں سے ایک ہی جڑواں بچوں یا بچیوں پر مشتمل ہو سکتی ہے، لیکن اسکول میں ان کی تعداد کل 70 بچوں پر مشتمل ہے۔ اس کے علاوہ ایک ہی جماعت میں جڑواں طالب علم بھی موجود ہیں۔ یکساں نقوش والی 2 بہنیں ایوری اور کیٹن نے کہا کہ وہ ایک ہی تعلیمی ادارے میں بہت خوش ہیں اور ان کے درمیان مضبوط روابط موجود ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ غیر معمولی مشابہت کی بنا پر لوگ ہمیں پہچاننے میں دھوکہ کھا جاتے ہیں۔ مینسفیلڈ ہائی اسکول سے وابستہ تمام جڑواں طالب علموں کا تعلق گریجویٹ جماعت سے ہے اور انتظامیہ نے ان کی گروپ فوٹو بھی بنائی۔ پیارے دوستو، یہ ہماری آج کی ویڈیو۔ ہماری ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا اور سب سے مزیدار فیکٹ آپ کو کون سا لگا کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ یہ ویڈیو اپنے دوستوں سے ضرور شیئر کریے گا۔ سب سے اہم بات، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیں۔ اب ہوتی ہے اگلی ویڈیو میں ملاقات۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔